बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं देसी डेरा यूट्यूब चैनल। आज बिला तमहीद अपने असली टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने थंबनेल पर लिखा हुआ पढ़ा है कि 3 किस्म के लोग गोट फार्मिंग नहीं कर सकते हैं। वो ये जहमत ना करें तो बेहतर है, क्योंकि कल उनको रिजल्ट जब नुकसान की सूरत में मिलेगा तो वो बात फिर हमें भी बर्दाश्त नहीं होगी, क्योंकि हम तरीके बताते रहते हैं। तो आज उन लोगों का जिक्र करते हैं कि जो गोट फार्मिंग के नज़दीक ना जाएं। गोट फार्मिंग अगर करना भी चाहते हैं तो बेहतर है कि वो कोई और काम कर लें। गोट फार्मिंग में नुकसान नहीं है, गोट फार्मिंग प्रॉफिट वाला काम है। कुछ ज़रूरी नहीं है कि एक बंदे ने 100 बकरी पाली हुई है या 500 बकरी पाली हुई है तो वो एक कामयाब फार्मर है। बेशक आपने 4 बकरियां भी रखी हुई हैं घर में, उनकी अच्छी आप केयर कर रहे हैं, उनको अच्छी खुराक दे रहे हैं और उन 4 बकरियों से आप 6-7 बच्चे वो साल के तैयार करके सेल कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप कामयाब फार्मर हैं। 4 बकरियों से भी बंदा कामयाब हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि ज़्यादा हों तो तभी जो है ना वो बंदा कामयाब फार्मर कहलाता है। लेकिन ये जो 3 किस्म के लोग हैं, हो सकता है कि इन लोगों को मेरी बातें नागवार गुजरें, क्योंकि मुझे थोड़े सख्त लफ्ज़ भी इस्तेमाल करने पड़ेंगे। तो इसलिए जो है ना मैं पेश की माजरत भी चाहता हूँ, लेकिन ये बताना भी ज़रूरी था कि कौन से लोग जो है ना वो गोट फार्मिंग में कामयाबी हासिल नहीं कर सकते हैं। क्योंकि गोट फार्मिंग अरसा कदीम से चला आ रहा है, चाहे वो रेवड़ की सूरत में हो, कोई चरवाई के तौर पर उसको पाल रहा है, चाहे कोई हमारा दोस्त भाई जो बकरवाल हैं, खाना बदोश लोग हम उनको कहते हैं, कि जो गर्मियों में वो ठंडे इलाके में कश्मीर की तरफ चले जाते हैं, बर्फानी इलाकों में, और सर्दियों में जो है ना वो हमारे पंजाब का रुख करते हैं, इस इलाके में आ जाते हैं। वो उनके आगे देखें तो करोड़ों का माल उनके आगे होता है, वो भी कामयाब हैं। वो किस लिए कामयाब हैं ये मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ। तो जिक्र करते हैं उन 3 किस्म के लोगों का जो गोट फार्मिंग में कभी कामयाब नहीं हो सकते हैं। पहली किस्म तो वो है कि जो गोट फार्मिंग क्या, मेरे ख्याल में वो किसी भी बिज़नेस में कामयाब नहीं हो सकते हैं। वो कौन से लोग हैं? वो लोग हैं कि जो सिर्फ यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं, वीडियो देखने के बाद वो ये समझते हैं कि वीडियो देखकर हमने जो है ना वो हर वो काम जिसके मतलब हमने वीडियो देखी है वो हमने सीख ली है। इस तरह मेरे भाई सीखता नहीं है। दूसरा उनका ये मिसाल मैं दूंगा, उनका ये नाम मैं उनको दूंगा कि वो नखट्टू और नकम्मे लोग। महसूस नहीं करना है, हकीकत यही होती है कि वो लोग करना कुछ नहीं चाहते हैं, सिर्फ जो है ना वो वीडियो देखने पर जो है ना वो गुजारा करते हैं। तो इस तरह के जो लोग हैं कि जो प्रैक्टिकल फील्ड में आकर कोई काम नहीं कर सकते हैं, इनको इतनी जो है वो अपने अंदर हिम्मत या जुर्रत पैदा नहीं करते हैं कि वो अमली तौर पर किसी भी फील्ड में निकलें, उस काम के लिए अपने हाथ पाँव मारें, कोशिश करें ताकि वो उस जो बिज़नेस को जो भी वो करना चाहते हैं उसके मतलब सीखें और उस बिज़नेस में वो एक ना एक दिन कामयाब हो जाएं। लेकिन वो करना कुछ नहीं चाहते हैं, सिर्फ यूट्यूब पर बैठकर वीडियो देखना, उन पर जो है ना वो मुख्तलिफ किस्म के कमेंट्स देने, बस यही उनका मशगला है। तो बेहतर है वो यहाँ तक ही रहें, गोट फार्मिंग की तरफ ना आएँ, क्योंकि गोट फार्मिंग काम मुश्किल भी है, आसान भी है और नफ़ा बख्श भी है और साथ नुकसानदेह भी है। तो आगे आप खुद समझदार हैं, समझ लें, इस तरह के लोगों के बस का ये काम नहीं है। अभी दूसरी किस्म के लोग, वो कौन से लोग हैं? दूसरी किस्म के लोग वो हैं जिनके अंदर सब्र और तहम्मुल नहीं है। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा कि गोट फार्मिंग
ایک ایسی چیز ہے کہ جانور ہیں، سانس لینے والی چیز ہے، ان میں جانور ایکسپائر بھی ہوتے ہیں، بیمار بھی ہوتے ہیں۔ تو جو بندہ ایک جانور اگر اس کا نقصان ہو جاتا ہے خدا نخواستہ، تو وہ اس نقصان پر جو ہے نا وہ ویلا کرنا شروع کر دیتا ہے کہ ہائے میں لٹ گیا، میں برباد ہو گیا۔ اس کے اندر صبر کا مادہ نہیں ہے، تو وہ بندہ بھی اس کام میں کامیاب نہیں ہے۔ کیوں کہ چیز کوئی بھی کام بندہ شروع کرتا ہے، اس میں نقصان بھی ہے، فائدہ بھی ہے۔ اگر صرف فائدہ ہی فائدہ ہو تو پھر وہ کام جو ہے نا وہ سود میں آ جاتا ہے۔ جیسے آپ کے پاس پیسہ ہے، وہ آپ نے بینک میں رکھوا دیا ہے، اس کا جو ہے نا وہ پرافٹ آپ لیتے رہتے ہیں، تو اس میں آپ کے نقصان کا خدشہ نہیں ہوتا ہے، وہ ایک الگ ٹاپک ہے۔ لیکن بات کر رہے ہیں گوڈ فارمنگ کی، اس میں جانور جو ہوتے ہیں، زندہ چیزیں ہوتی ہیں، وہ بیمار بھی ہوتی ہیں، انہوں نے مرنا بھی ہوتا ہے۔ تو اگر بندے کے اندر اتنی برداشت نہیں ہے، صبر نہیں ہے کہ ایک گدا جانور نقصان ہونے پر وہ بندہ ویلا مچانا شروع کر دے، تو بہتر ہے کہ وہ اس کام سے دور رہے، کوئی اور ایسا بزنس دیکھ لے جس میں نقصان کے خدشات کم ہوں۔ اور تیسری قسم کے وہ لوگ ہیں کہ جو مغرور قسم کے لوگ ہیں، جن کے اندر عاجزی نہیں ہے، انکساری نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، وہ جانوروں کے نزدیک جانا پسند نہیں کرتے ہیں۔ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے نزدیک ہم جائیں گے، ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ ان کی سمیل لگ جائے گی، ہم جو ہے نا ان کا پیشاب کے قطرے ہمارے اوپر پڑ جائیں گے۔ تو اس طرح کے لوگ جو ہے نا وہ گوڈ فارمنگ کے لائق نہیں ہوتے ہیں۔ وہ صرف اور صرف دوسروں پر انحصار کرتے ہیں، کوئی ملازم رکھ لیا یا گھر کے کسی اور فرد کی ڈیوٹی لگا دی، خود جو ہے نا اس کام سے کتراتے رہتے ہیں، دور دور رہتے ہیں۔ تو ان کے اندر عاجزی نہیں ہے، انکساری نہیں ہے، تو وہ یہ کام نہ کریں، کیونکہ یہ پیغمبری پیشہ ہے۔ اور ہمارے تقریباً جتنے بھی انبیاء کرام گزرے ہیں، ان میں سے زیادہ تر نے جو ہے نا وہ یہ پیشہ اختیار کیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عاجزی بہت ضروری ہے۔ عاجزی تب بھی آتی ہے انسان کے اندر کہ جب بندہ اپنے آپ کو، اپنے میں کو ختم کرتا ہے، اپنے میں کو مارتا ہے، اس وقت بندے کے اندر عاجزی آتی ہے۔ تو اس لیے جو غرور والے بندے ہیں، تکبر والے، یا اپنے آپ کو بڑا کچھ سمجھتے ہیں، تو اس جانور کو ایک کم تر سمجھتے ہیں، تو وہ بندہ کامیاب نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اس جانور کے ساتھ بندے کو گل مل کر رہنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے اندر، اس کے کمرے کے اندر بھی صفائی کرنی پڑتی ہے، اس کی خود حفاظت کرنی پڑتی ہے، اس کے جو جب بیماری ہوتی ہے، بیماری کی صورت میں خود اس کو کی کیئر کرنی پڑتی ہے، اس کو دوائیاں کھلانی پڑتی ہیں، اس کو خوراک کھلانی پڑتی ہے۔ تو اس کے ساتھ جو ہے نا اگر بندہ مل کر کام نہیں کر سکتا ہے، اس کے اندر گھس کر بندہ کام نہیں کر سکتا ہے، وہ بندہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا ہے۔ بندہ کہے کہ میری سفید پوشی وہ بھی برقرار رہے، میرے کپڑوں پر جو ہے نا وہ کوئی چھینٹ بھی نہ پڑے، اور میں گوڈ فارمنگ کی بھی کر لوں، تو میرے خیال کے مطابق جو ہے وہ بندہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ تو اس لیے ان تین قسم کے لوگوں سے میں یہ گزارش کروں گا کہ آپ بہتر ہے کہ اپنا من پسند کوئی اور کام کر لیں، کوئی اور بزنس کر لیں، کوئی نوکری پیشہ کر لیں، لیکن اس کام کے نزدیک آپ نہ جائیں۔ کیوں کہ کل آپ کو کیا ہوگا کہ نقصان ہی اٹھانا پڑے گا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اس نقصان والے کام کی طرف نہ جائیں۔ یہ وہ لوگ صرف گوڈ فارمنگ کر سکتے ہیں کہ جو ہماری طرح سادہ طبیعت کے لوگ ہوتے ہیں، بکریوں کے ساتھ بھی خود بھی کام کر لیتے ہیں، باقی بھی اگر ان کے ساتھ کوئی کمی بیشی ہو جائے، کوئی نقصان کی صورت میں برداشت بھی کر لیتے ہیں، تو اپنے ہاتھ سے کام کرنا جانتے ہیں، وہ لوگ جو ہے نا اس کام میں کامیاب ہیں۔ چاہے وہ بڑے سے بڑا آدمی کیوں نہ ہو، لیکن اس کے اگر اندر عاجزی ہے، پیسے والا بندہ ہو، مالدار ہو، لیکن اس کے اندر عاجزی ہو، تو وہ اس کام میں کامیاب ہے۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک غریب بندہ ایک گوڈ فارمنگ کرے گا تو وہ کامیاب ہوگا، یا کوئی 2-4 بکریاں رکھے گا تو وہ کامیاب ہوگا۔ اس میں کوئی رنگ و نسل کی کوئی تفریق نہیں ہے، کسی امیر غریب کی کوئی تفریق نہیں ہے، ہر بندہ کر سکتا ہے۔ لیکن صرف یہ 3 کیٹیگری کے لوگ جو میں نے
जिनका जिक्र कर चुका हूँ। इस तरह के लोग जो है ना वो कामयाब नहीं होते हैं। बाकी हर बंदा इस गोट फार्मिंग में कामयाब है। बड़े बड़े लोग जो है ना इनसे करोड़ों रुपए भी कमा रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अभी बात असल में ये होती है कि जितना आप उसमें इन्वेस्ट करेंगे इतना ही मुनाफा कमाएंगे। अभी अगर मैं आपको बताऊं कि आपने जो है ना वो 4 बकरियां रख लें, 8 बकरियां रख लें, तो आप जो है साल के करोड़ों रुपये कमा लेंगे, तो नामुमकिन बात है। करोड़ों रुपये कमाने के लिए भी पैसा भी उतना इन्वेस्ट करना पड़ेगा। आपको 100, 500, 1000 बकरी रखनी पड़ेगी, तब जाकर आप जो है ना वो करोड़ों में जाएंगे। तो अलबत्ता आप लाखों में कमा सकते हैं, लेकिन इन 3 चीज़ों अगर आपके अंदर बकरी पालने का आपको शौक है तो फिर इन 3 चीज़ों को आपको ख़त्म करना पड़ेगा। उसके बाद गोट फार्मिंग की तरफ आएँ, इंशाल्लाह आप ज़रूर कामयाब होंगे। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक और शेयर कर दें। जिन दोस्तों बहनों भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़, अल्लाह ने